अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं यूसुफ सैफ और आप देख रहे हैं रूबरू टीवी चैनल। नाज़रीन, आज 21 फरवरी है और 21 फरवरी को सारी दुनिया में मदर टंग लैंग्वेज डे मनाया जाता है। उसका पस मंज़र आपको बताते चलें कि 1999 में यूएनओ का एक ज़ैली इदारा है यूनेस्को, उनकी तरफ से ये इस दिन को आलमी दिन के तौर पे मनाने का फैसला किया गया था। कनाडा का एक ग्रुप है मदर लैंग्वेज लवर्स ऑफ द वर्ल्ड, उस ग्रुप की तरफ से यूनाइटेड नेशन को ये एक रिक्वेस्ट किया गया था कि कोई दिन जो है मदर टंग लैंग्वेज डे के लिए मुकर्रर किया जाए। तो यूनाइटेड नेशन के जो कमेटी थी उन्होंने कहा कि जी आप में से कोई भी अगर हमें एक एप्लीकेशन दे दे, कोई अपना ऐसी मूव करे, कोई ऐसे रेजोल्यूशन के लिए कोई अपने दस्तावेज़ात जमा कराए तो वो दिन हम मुकर्रर कर लें। देश वालों को यह मौका मिला और बांग्लादेश वालों ने ये मूव किया रेजोल्यूशन और वो मंजूर हो। बांग्लादेश एज ए कंट्री ये बात जब उन्हें यूनाइटेड नेशन के उस ख़ास कमेटी के यहाँ पेश की तो उसमें उन्हें अपने मदर टंग लैंग्वेज डे के लिहाज से बांग्लादेश की जो कुर्बानियाँ थी उनका भी जिक्र किया और उसके वो अब तारीख़ का हिस्सा है और उनकी जो वो कुर्बानियाँ हैं उनको यूनाइटेड नेशन ने काफ़ी अप्रिशिएट किया। हमारे पास जो अब ओवरऑल हिस्ट्री है उसका बहुत सारे कड़ियाँ जो है वो मिस हैं और उसको यहाँ पर बदकिस्मती है कि हमने जो अपने सिलेबस हमने अपने निसाब जो बनाए हुए हैं उसमें हिस्ट्री के सब्जेक्ट के साथ काफ़ी ज़्यादती की है और भी बहुत सारे सब्जेक्ट्स के साथ ज़्यादती की है, उसमें हिस्ट्री के साथ बहुत बड़ी ज़्यादती की है। तो जो भी एक वाक़या हो जाता है, जो भी एक काम हो जाता है, जो भी एक फ़ैसला हो जाता है वो गलत होता है, सही होता है, वो वक्त गुजरने के बाद वो तारीख़ का एक हिस्सा हो जाता है और जब वो तारीख़ का हिस्सा हो जाता है तो वो हम उस पर बात करते हैं, उस पर तबसरा करते हैं, उसे सीखते हैं कि भाई ये सही, ये गलत था तो आगे चलकर उसको सही करना चाहिए, अगर वो सही था तो मज़ीद उसमें बेहतरी किस तरह से लाई जा सकती है। तो इस तरह से ये हिस्ट्री का एक पार्ट रहता है और हम हिस्ट्री को पढ़ते हैं, हिस्ट्री को समझते हैं, उससे हमें अपने जो पुराने तजुर्बात हैं, जो असबाक है उसमें दिए हुए हैं, जो सीखने की चीज़ें हैं वो हम सीखते हैं। लेकिन ये बदकिस्मती है कि हमारे यहाँ पर इस्टेब्लिशमेंट ने वो जो कहते हैं ना कि हमने तारीख़ से सिर्फ ये सीखा है कि हमें तारीख़ से कुछ नहीं सीखना, तो हमारे यहाँ कुछ ऐसा ही मामला है कि जब पाकिस्तान बना था तो जितनी भी स्टेट्स थीं उनके लिए ये था कि भी मुख्तलिफ स्टेट्स जो है वो कोई इंडिया के साथ रहना चाहती हैं और जो स्टेट्स जो है वो पाकिस्तान के साथ रहना चाहती हैं तो वो अपना वोट दें। इस पर ही एक मामला चला था तो उसमें बंगाल एज ए स्टेट पाकिस्तान में शामिल हुआ था। और एक और दिलचस्प चीज़ है कि बंगाल और पाकिस्तान के दरमियान एक समंदर का इतना बड़ा फासला कि 1000 किलोमीटर कम से कम वो जाकर बनेगा कि मतलब ये हमारा उसमें जो जोग्राफिकल कंडीशन थी उसकी वो ये थी। मुख्तलिफ जो लोग हैं उनके जो तबकाती खुसूसियात हैं उनकी मिसाल के तौर पे बहुत सारे लोग गरीब हैं, कुछ मिडिल क्लास के हैं, कुछ उससे भी नीचे की ज़िंदगी गुजारते हैं, कुछ जो वो बड़े लोग होते हैं। बड़े लोग यहाँ पर एक टर्म है, एक इस्तिलाह है, उसके यहाँ ये समझा जाता है कि अशराफिया यानी वो लोग कि जो हमेशा अपना ये सोचते हैं, ये समझते हैं कि हम ज़िंदगी के हर मोड़ पे हुक्मरानी करते रहेंगे। तो वो लोग जो भी हुक्मरान थे उस ज़माने में और वो जो हमारे पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट थी वो बंगालियों को इंसान तक समझना पसंद नहीं करते थे। उसके बहुत सारे असबाब हो सकते हैं लेकिन एक सूरत हाल ये थी कि प्रैक्टिकली वहाँ पर जो बना था। अच्छा, खैर असल तकरार जो शुरू हुआ था, एक और दिलचस्प चीज़ में इसमें ऐड कर दूं कि 1970 से पहले हमारे यहाँ जितने भी नोट छपे थे, पाकिस्तान स्टेट बैंक ने जो भी नोट छापे थे उनमें अगर आप देखेंगे तो आपको 3 लैंग्वेज में लिखी हुई चीज़ें उसमें मिलेंगी। आपके लिए ये थोड़ी सी आज के नौजवानों के लिए, आज के लोगों के लिए, वो लोग जो अभी जवान हुए हैं उसके बाद जिनने वो नोट शायद नहीं देखे होंगे उनके लिए ये शायद नई बात हो, लेकिन ये एक बहुत बड़ी हकीकत है कि वो जो स्टेट बैंक के तरफ से जो भी नोट छपता था वो 10 रुपये का भी होता था, 5 रुपये का भी होता था, 50 का भी होता था और 100 रुपये का भी होता था। तो उन पर 3 लैंग्वेज में लिखा हुआ होता था, एक अंग्रेज़ी में, एक उर्दू में और एक बंगला में।
ہے یہ بڑی عجیب بات، لیکن یہ میں نے سوچا کہ آپ کو سنا دیں۔ بنگلہ دیش والوں نے یونائٹڈ نیشن میں اپنی مدر ٹنگ لینگویج کے لیے جو جدوجہد تھی، جو اس کا پس منظر تھا، اس کا بڑا کیس پیش کیا تھا، اور وہ کافی دلچسپ ہے، جس میں بہت ساری اور چیزیں بھی تھیں۔ وہ یہ تھا کہ یہ جب پاکستان اور ہندوستان بن گئے تو اس میں ہمارے ساتھ جو بھی اپنے یونٹس شامل ہوئے، جو ریاستیں شامل ہوئیں، اس میں بنگال بھی آیا، جس کو مطلب ابھی بنگلہ دیش کہتے ہیں۔ تو ان لوگوں کی جو پاپولیشن زیادہ تھی، بنگال والوں کا یہ خیال تھا کہ بنگلہ زبان کو بھی سرکاری زبان کا درجہ دیا جائے، جبکہ ہمارے ہاں اس وقت کی جو اسٹیبلشمنٹ تھی، جو اشرافیہ تھی، جو رولنگ کلاس تھی، ان کا یہ خیال تھا کہ سوائے اردو کے باقی کسی بھی زبان کو قومی زبان کا درجہ نہیں دیا جائے گا۔ یہ جو بھی تھا غلط تھا، صحیح تھا، اس کی بڑی ایک عجیب سی صورتحال جا کر بنی۔ اس کے نتیجے میں کافی نفرتیں پیدا ہوئیں، جس کے نتیجے میں بنگلہ دیش والوں نے اپنی ایک بڑی طویل جدوجہد کی۔ اس کے بعد جو بھی صورتحال بنی وہ سب کے سامنے ہے۔ 19 مارچ 1948 کو قائد اعظم محمد علی جناح بھی وہاں پر وہ جو جلسے جلوس ہو رہے تھے، مظاہرے ہو رہے تھے، تو ان کو خطاب کرنے کے لیے وہاں پر پہنچے تھے، لیکن قائد اعظم صاحب نے بھی وہاں پر انگریزی میں یہ کہا کہ اس ملک میں یہاں پر واحد ہی سرکاری زبان ہوگی اور وہ اردو ہوگی۔ ان کے اس خطاب کے نتیجے میں وہاں پر پروٹیسٹ ہونے شروع ہو گئے، کافی مظاہرے ہوئے، اور جس کے لیے ایک صورتحال یہ بنی کہ لوگوں میں نفرتیں زیادہ بڑھنے لگی۔ بنگال والوں کا یہ بھی خیال تھا کہ ان کے ہاں اچھی خاصی ان کی ہسٹری ہے، ان کے پاس کافی ثقافتی ورثہ ہے، ان کے پاس کافی اپنا لٹریچر ہے، اور ان کے پاس الفابیٹ بھی ہے، تو ان کو رائٹ بنتا ہے کہ ان کو وہ دی جائے۔ اور لیکن اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ نے وہ منع کر دیا، اور اس کے نتیجے میں جو کچھ ہوا، اس کے بعد پھر ہم نے ایک طرح سے یہاں پر اسٹیبلشمنٹ نے یہ بھی صورتحال اس کی بنائی کہ ایک ون یونٹ بنا دیا گیا۔ ون یونٹ یعنی کہ ایسا کہ آپ کے بنگال ایک طرف، باقی جتنے بھی یہاں پر آپ کی ریاستیں تھیں، جو بھی یونٹس تھے، جیسے سندھ ہے، جیسے بلوچستان اس وقت برٹش بلوچستان تھا، تو ان لوگوں کو بھی ٹرائبل فاٹا والوں کو، گلگت بلتستان کو، اور پنجاب کو، اور آج کے پی کی کو، خیبر پختونخوا کو، ان تمام کو ملا کے ایک مغربی پاکستان بنایا گیا اور ایک مشرقی پاکستان بنایا گیا۔ جبکہ جو لوگ مختلف اپنے ایریاز میں رہتے تھے، ان کو جو جغرافیکلی بیک گراؤنڈ تھا، اس کے تحت ان کی مختلف کلچر تھی، مختلف سویلائزیشنز تھی، مختلف لینگویج تھی، تو یہ اس طرح سے کوئی میچ تو نہیں کر رہا تھا، لیکن ایک تجربہ کیا گیا، اور بڑا بھیانک اور بڑا خطرناک تجربہ کیا گیا، وہ ہمارے تاریخ کا ایک حصہ ہے۔ بنگال والوں نے اس زمانے میں اپنی زبان کے لیے، اپنی زبان کو منوانے کے لیے، اور اپنی زبان کو اہمیت دینے کے لیے، اپنی زبان کو ریئلائز اور ریکگنائز کرانے کے لیے جو جدوجہد کی تھی، اس کی بہت بڑی اہمیت بنی ہے آج۔ اور ان لوگوں نے پھر آگے چل کر یہ ریئلائز بھی کرایا تھا، اور ان کی جو جدوجہد تھی، اس کے نتیجے میں پاکستان کے اسٹیبلشمنٹ کو آخر میں جا کر یہ ماننا پڑا تھا۔ 16 فروری 1956 میں جو آئین بنایا گیا تھا، اس میں یہ مانا گیا تھا اردو کے ساتھ بنگلہ زبان کو بھی سرکاری درجہ حاصل ہوگا، اور اس کے بعد وہ ساری مراتیں ان کو قومی زبان کا درجہ ملنا یا سرکاری زبان کا درجہ ملنے کا مطلب یہ کہ اس کے لیے کافی رعایتیں ہوتی ہیں۔ جیسے ان کی زبان کے جتنے بھی وسائل اور ذرائع ہوتے ہیں، اس میں ایک طرح سے رعایتیں ہوتی ہیں جو باقی لینگویج کو یہاں پر پاکستان میں حاصل نہیں ہے۔ ابھی اوورآل ساری دنیا میں اس بات پہ بڑی بحث ہو رہی ہے کہ جن زبانوں کی اپنی الفابیٹ ہیں، یا جن لوگوں کی مدر ٹنگ لینگویج ہے، وہ پرائمری طور پہ اسی زبان میں ان کو تعلیم دی جائے، اور اس سے بچے کی ذہنی نشو و نما پہ بہت ہی مثبت اثرات پڑتے ہیں، اور یہ ایک بہت بڑا سبجیکٹ ہے۔ آج ساری دنیا میں یہ ریئلائز کیا جاتا ہے اور اسی پر کام ہو رہا ہے۔ لہٰذا پاکستان کے ابھی کی جو لینگویج سے جن تمام کو ریئلائز کر کے اور ان کو قومی زبان کا درجہ دیا جا سکتا ہے، اس میں کوئی بھی اتنا مسئلہ نہیں ہے، لیکن اس دن سے لے کے اسٹیبلشمنٹ نے ابھی تک یہی طے کیا ہوا ہے کہ اردو کے علاوہ باقی کسی بھی زبان کو کوئی اسپیس نہیں دینا ہے، اور یہی وہ معاملہ ہے کہ جو ابھی تک ان کے لیے اچھا خاصا یہاں پر صورتحال کو الجھا کے رکھا ہوا ہے۔